अस्सलाम वालेकुम। लीजिए आगे की कहानी पेश खिदमत है, सुनिए। मुझे तुम्हारी दोस्ती पर नाज है, मैंने कहा, और तालूत चौंक कर दरवाजे की तरफ देखने लगा जहां कदमों की चाप सुनाई दी थी। फिर वेटर ने अंदर आने की इजाज़त मांगी। आ जाओ, मैंने कहा, और वेटर एक ट्राली ढकेलता हुआ अंदर आ गया। ट्राली पर रखी केतली से काफ़ी की इश्तिहांगेज सोंधी सोंधी खुशबू उठ रही थी। तालूत ज़ोर ज़ोर से सांस खींचने लगा। अच्छी खुशबू है, उसने आहिस्ता से कहा, और मैं चौंक कर वेटर की तरफ देखने लगा, लेकिन वेटर ने तालूत की आवाज़ पर तवज्जो नहीं दी थी। वो मेरी आवाज़ भी नहीं सुन सकता, तालूत ने कहा लगाते हुए कहा, और फिर वेटर गर्दन झुकाकर वापस जाने लगा। सुनो, तुम इसे कुछ न दोगे, मेरा ख्याल है इसे भी एक नोट दो। और मैंने वेटर को आवाज़ दी, गड्डी से एक नोट खींचकर उसके हवाले किया, और वेटर का मुंह फैल गया। वो एकदम मुस्तैद हो गया। कोई और चीज़ हुजूर? नहीं, बस शुक्रिया, मैंने कहा, और उसने फिर सलाम किया और बाहर निकल गया। कागज़ के टुकड़े इनकी आंखों में कैसी चमक पैदा कर देते। मुझे ये चमक बहुत पसंद है। इनके चेहरों पर एक अनोखी खुशी बिखर जाती। इन टुकड़ों का इस खुशी से कैसा अजीब ताल्लुक़ है। हाँ मेरे दोस्त, कागज़ के ये हकीम टुकड़े ज़िंदगी से ज़्यादा कीमती हैं। इनके ज़रिए हर चीज़ हासिल की जा सकती है। ज़िंदगी, खुशियाँ, उमंगें, मोहब्बत, हर चीज़ इन टुकड़ों के सामने हकीर है। कैसी अनोखी बात है। ये दुनिया भी अजाइबात से भरी पड़ी है। तुम्हारी दुनिया के अजाइबात इससे मुख्तलिफ होंगे, इससे अनोखे न होंगे। मैं हर अजूबा देखूंगा और तुम मेरा साथ दोगे। मैं उस वक्त तक तुम्हारा साथ दूंगा जब तक तुम पसंद करोगे, मैंने जज्बाती अंदाज में कहा, और उसने गर्मजोशी से मेरा हाथ थाम लिया। फिर वह ट्राली की तरफ मुतवज्जा हो गया और एक एक चीज़ को चखने लगा। चंद चीज़ें उसे बहुत पसंद आई थीं। मैं भी उसके साथ खा रहा था। फिर मैंने उसे काफ़ी बनाकर दी और उसने काफ़ी की कई प्यालियाँ पी डालीं। बहुत उम्दा चीज़ है, मुझे बहुत पसंद आई, उसने कहा। उसे तमाम चीज़ें अजीब लग रही थीं। रात के 3 पहर गुजर चुके थे और फिर हमने कई कप काफ़ी पी ली थी, इसलिए नींद भाग गई थी। ताहम हम अपने बिस्तरों पर पहुंच गए। वो फॉर्म के नर्म बिस्तरों पर लेट गया। नींद तो नहीं आ रही? उसने पूछा। इन होशरुबा वाक़यात के बाद नींद का सवाल ही पैदा नहीं होता। तुमसे मुलाकात की खुशी इस आसानी से बर्दाश्त नहीं होगी। और फिर हमने जो चीज़ पी है वो नींद भगाने में अक्सीर है, मैंने जवाब दिया। ओह, वो हंसने लगा। फिर मेरी तरफ रुख करके बोला, कल का क्या प्रोग्राम है? सैर करने चलोगे? जहाँ तुम कहोगे चलूँगा। तुम्हारी हर खुशी मुझे अजीज़ है, मैंने मोहब्बत से कहा। सुनो, तुमने कई महबूबाओं की कहानी सुना डाली। मुझे हर एक को देखने का शौक़ पैदा हो गया। तुम उनमें से किसी से मुझे न मिलाओगे? उसने अचानक कहा, और मैं सोच में डूब गया। यह दुरुस्त था कि तालूत जैसे दोस्त के मिल जाने से मैं किसी कदर निडर हो गया था, लेकिन यह काम किसी हद तक टेढ़ा था। अभी मेरे दिल से खौफ दूर नहीं हुआ था। यहाँ इस शहर में सिर्फ नाइला है। ये लड़की मुझसे काफ़ी हद तक मुतासिर हो गई थी, लेकिन अब मेरी हकीकत जानने के बाद न जाने इसके क्या ख्यालात होंगे, मैंने कहा, और तालूत कोहनी मसहरी पर टिकाकर थोड़ा सा उठ गया। सुनो आरिफ, ज़िंदगी जज्बात में खोकर तबाह कर लेना अक्लमंदी नहीं है। हर शख्स से अच्छे और बुरे सलूक की तवक्को रखो, ताकि जब तुम्हारे साथ कोई अच्छा सलूक करे तो वो तुम्हारे लिए गैर मुतक्के ना हो, और बुरे सलूक से भी तुम्हारे ऊपर कोई असर न पड़े। मैं यही चाहता हूँ कि तुम्हारी दुनिया में अनोखे तजुर्बे करूँ। मेरे वतन में ऐसी चीज़ का फक़दान है, ख़ास तौर से मेरे साथ। मेरी हर बात को जायज़ समझा जाता है। जो कुछ मैं कहूँ करूँ सब पर आमना व सदकना कहा जाता है। यही चीज़ मुझे नापसंद है। मैं चाहता हूँ मेरे दोस्त कि तुम भी सिर्फ हकीकत पसंद बन जाओ। हर फर्द को खिलौना समझो। जिसकी जैसी फितरत होगी वैसा ही वो करेगा। हम उसे उसकी फितरत के खिलाफ कैसे मजबूर कर सकते हैं? हम तो सिर्फ तमाशाई होंगे। ज़िंदगी अपना लो यार, जज्बातियत का ढोंग रचाना छोड़ दो। मेरे ऊपर एतमाद करो, मैं तुम्हारा बेहतरीन दोस्त साबित होऊंगा। बस मैं यही चाहता हूँ कि हम एक एक लम्हा तफरीह में गुजारें, हर शख्स से लुत्फ लें, नित नए हंगामे करें, अनोखा माहौल पैदा करें, और फिर इस माहौल की दिलचस्पियों से लुत्फ अंदोज़ हों। अगर तुम इस बात पर तैयार हो तो ठीक है, वरना मैं तुमसे मायूस हो जाऊंगा। नहीं नहीं मेरे दोस्त, तुम जैसे दोस्त को खोकर अब मेरी ज़िंदगी भी मुहाल हो जाएगी। मैं तुम्हारे मशवरे पर गौर कर रहा हूँ, फैसला कर रहा हूँ कि मुझे क्या करना चाहिए। ज़रूर करो, ज़रूर करो। वो तकिए पर सर रख कर लेट गया।
ہونے لگے اور میرے ذہن میں خیالات گردش کرنے لگے۔ طالوت درست ہی کہہ رہا تھا، میری زندگی میں اب کیا رہ گیا ہے سوائے اس کے کہ پولیس سے چھپتا پھروں، ویرانے اپنا لوں، دولت بھی چھن گئی، محبوباؤں نے بھی دھوکہ دیا، گویا میری شخصیت مسخ کر دی گئی۔ دو ہی باتیں تھیں، یا تو خودکشی کر لوں اور سکون کی نیند سو جاؤں، یا پھر دنیا کی تمام اقدار کو بھول کر خود کو ماحول میں عظیم کر دوں، وہ کروں جس میں مسرت و شادمانی ہو، خواہ اس سے کسی کو کوئی نقصان پہنچتا ہو۔ اور پھر طالوت بھی برا آدمی معلوم نہیں ہوتا تھا، وہ صرف ایک کھلنڈڑا نوجوان ہے جو مافوق الفطرت ہے، اس کی مدد سے تو میں بڑے بڑے کارنامے انجام دے سکتا ہوں، چنانچہ اسے خوش رکھنا بھی ضروری، کیا نائلہ کیا زرینہ، میری نگاہ میں تو اب کسی لڑکی کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اور پھر میرے دل میں ایک زبردست بھونچال پیدا ہو گیا۔ سو گئے؟ کئی منٹ بعد طالوت کی آواز ابھری۔ نہیں، میں نے جواب دیا، سوچ رہے ہو؟ سوچ کیسی؟ خوب۔ طالوت اچھل کر مسہری پر بیٹھ گیا۔ کیا سوچا؟ عیش کریں گے، ہنگامے کریں گے اور اس سے لطف اندوز ہوں گے، بس یہی زندگی، میں نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ ہررا! وہ خوشی سے چیخا اور اپنی مسہری سے کود کر میری مسہری پر آ گیا۔ میں بھی یہی چاہتا ہوں یار، اور پھر تجھ جیسے دوست کے ساتھ مل کر تو میرے تمام مقاصد پورے ہو سکتے ہیں۔ میں نے بھی اپنے ماحول سے بغاوت کی ہے، والدین کو دھوکہ دے کر نکلا ہوں، اگر تو مجھے مایوس کر دیتا تو مجھے بہت افسوس ہوتا۔ طالوت بے تکلفی میں مجھے تو سے مخاطب کرنے لگا تھا۔ بہرحال مجھے اس کی یہ بے تکلفی پسند آئی اور پھر ہم دوسرے دن کا پروگرام بناتے رہے۔ بمشکل تمام مجھے طالوت نے سونے کی اجازت دی تھی۔ دوسری صبح باتھ روم وغیرہ سے فارغ ہو کر ہم نے نئے لباس تبدیل کیے۔ طالوت در حقیقت زندہ دل نوجوان تھا، بچوں کی طرح شریر اور ہر چیز میں دلچسپی لینے والا۔ اس نے سوٹ پہنا اور مجھ سے ٹائی بندھوائی، پھر وہ 15-20 منٹ تک ٹائی کھول کھول کر باندھتا رہا اور جب تک خود صحیح ناٹ نہ لگا لی سکون سے نہ بیٹھا۔ میں نے ویٹر کو بلا کر 2 آدمیوں کا ناشتہ لانے کے لیے کہا۔ ہوٹل والے شاید مجھے خبتی سمجھ رہے تھے کیونکہ میں تنہا تھا، لیکن میں نے ڈبل روم حاصل کیا تھا، 2 آدمیوں کے لیے کافی منگوائی تھی اور اب 2 آدمیوں کا ناشتہ طلب کر رہا تھا۔ بہرحال میں نے جس انداز میں ٹپ دیا تھا اس کے بعد اگر میں انہیں پتھر بھی مارتا تب بھی کوئی بات نہیں تھی، وہ برداشت کر لیتے۔ ناشتہ آ گیا، اس کے ساتھ ہی ویٹر اخبار بھی لایا تھا اور میں اخبار دیکھنے لگا۔ میرے ذہن میں ایک خیال آیا اور دوسرے لمحے اس خیال کی تائید ہو گئی۔ میرے فرار کی خبر اخبار میں موجود تھی۔ اخبار والوں نے حسب توفیق اسے دلچسپ بنانے کی کوشش کی تھی۔ پولیس میری تلاش میں تھی اور اس نے امید ظاہر کی تھی کہ مجھے بہت جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ میں نے وہ خبر طالوت کو دکھائی اور طالوت حقارت سے مسکرا دیا، پھر وہ ناشتہ کرتے ہوئے بولا، لیکن اب پولیس تمہیں کیوں گرفتار کرنا چاہتی؟ اسے رقم تو واپس مل گئی۔ یہ میرے ملک کا قانون ہے میرے دوست، جب تک وہ مجھے سزا نہ دے لیں گے سکون سے نہیں بیٹھیں گے۔ ان کی یہ خواہش کبھی پوری نہ ہوگی، طالوت نے کہا، اور تھوڑی دیر بعد ہم ناشتے سے فارغ ہو گئے۔ ناشتہ کرنے کے بعد میں نے سگریٹ سلگا لی اور طالوت نے بھی مجھ سے 1 سگریٹ مانگی۔ میں نے مسکراتے ہوئے اسے 1 سگریٹ دے دی اور وہ اسے میری طرح سلگا کر پینے لگا۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس نے پوچھا۔ یہ کم از کم 6 ماہ تک مسلسل پینے کے بعد معلوم ہوگا، میں نے کہا۔ بہرحال اچھا لگتا ہے، اس نے کہا اور میرے انداز میں سگریٹ پینے لگا۔ پھر اس نے پوچھا، اس لڑکی کے یہاں کس وقت چلو گے؟ وہ کالج میں پڑھتی، میرا خیال ہے ہم اسے کالج سے آتے ہوئے پکڑیں۔ جیسا مناسب سمجھو، اس نے کہا۔ چھٹی کے بعد ہی مناسب رہے گا، میں نے کہا۔ اس دوران ہم شہر میں آوارہ گردی کریں گے، ضرور، اس نے کہا۔ مگر طالوت، میں نے کسی خیال کے تحت کہا، پولیس میری تلاش میں ہے، میرا شہر میں نکلنا سخت خطرناک ہوگا۔ وہ گردن جھکا کر کچھ سوچنے لگا، پھر اس نے کہا، تم فکر مت کرو، میں بندوبست کر لوں گا، آؤ۔ میں نے شانے ہلایا اور اس کے ساتھ اپنے کمرے کے دروازے سے باہر نکل آیا۔ دل کی بات بتا رہا ہوں، میں خوف زدہ تھا، پوری طرح طالوت پر بھی بھروسہ نہیں کر سکتا تھا۔ وہ بھی کچے ذہن کا کھلنڈڑا نوجوان تھا۔ ٹھیک ہے، اس کی پوشیدہ قوتیں میرے کام آ سکتی تھیں، لیکن بہرحال کوئی گڑبڑ بھی ہو سکتی تھی۔ تاہم میں نے اس کا اظہار نہ کیا اور دل ہی دل میں اپنی خیریت کی دعائیں مانگتا رہا۔ مجھے اپنی دنیا سے آئے ہوئے کافی دن ہو چکے ہیں، لیکن یقین کرو عارف، ایک عجیب سی کیفیت محسوس کر رہا تھا۔ ایک دوست کی ضرورت شدت سے محسوس ہو رہی تھی جو اس دنیا کا باشندہ ہو، اور حقیقت ہے کہ اگر چند روز اور اسی انداز میں گزرتے تو شاید میں مایوس ہو کر واپسی کا فیصلہ کر لیتا۔ یہ ماحول میرے لیے اجنبی ہے، لیکن اب تمہاری موجودگی میں فکر مت کرو، بس مجھے اتنا سا افسوس ہے کہ میری پوزیشن خراب ہے۔ اگر صاف ستھرے حالات میں تم مجھے ملے ہوتے تو اوہ، میں کہہ چکا ہوں، اس کی فکر مت کرو۔ طالوت نے لاپرواہی شام تک ہم آوارہ گردی کرتے رہے۔ دوپہر کا کھانا ایک ہوٹل میں کھایا۔
یہ اتفاق ہی تھا کہ کوئی خاص طور سے میری طرف متوجہ نہیں ہوا۔ شام 5 بجے ہم نکل روڈ کے ٹیکسی اسٹینڈ کے قریب پہنچ گئے۔ نائلہ کا کالج سامنے ہی تھا۔ کالج سے لڑکیاں نکلنا شروع ہو گئی تھیں۔ میں ان میں نائلہ کو تلاش کرنے لگا، لیکن آنکھیں پتھرا گئیں۔ ایک ایک لڑکی نکل گئی، ان میں نائلہ نہیں تھی۔ آخری لڑکی کے نکلنے کے بعد میں مایوس ہو گیا۔ میں نے تالوت کی طرف دیکھ کر گردن ہلائی۔ ممکن ہے کالج ہی نہ آئی ہو، اس نے کہا۔ ہاں، تمہیں اس کا گھر تو معلوم ہے؟ ہاں۔ تب پھر گھر چلیں گے، مگر بس طے ہے رات کو اس کے گھر چلیں گے، میں بھی تمہارے ساتھ رہوں گا، تالوت نے کہا۔ بہرحال اس کی خواہش پوری کرنی تھی۔ رات کو 11:15 بجے کے قریب ہم ہوٹل سے نکلے۔ میں نے ایک ٹیکسی لی، اسے نائلہ کے مکان کا پتہ بتا دیا۔ تھوڑی دیر بعد ہمیں ٹیکسی نے نائلہ کے مکان کے نزدیک چھوڑ دیا۔ اندر کس طرح داخل ہوں گے؟ میں نے خشک ہونٹوں پر زبان پھیر کر تالوت سے کہا۔ اس طرح۔ تالوت نے اچانک میری آنکھوں پر ہاتھ رکھ دیا۔ میں نے گھبرا کر اس کی کلائی پکڑی اور اس کا ہاتھ آنکھوں سے ہٹا دیا، اور پھر میں اچھل پڑا۔ ہم نائلہ کے مکان کی اندرونی راہداری میں کھڑے تھے۔ میں نے ایک گہری سانس لی۔ حیرت کی کیا بات تھی، تالوت سے واقف ہونے کے بعد کسی قسم کی حیرت بیکار تھی۔ میرا دوست میری توقعات سے زیادہ طاقتور ہے۔ بلا وجہ خوف زدہ ہو کر خود کو اس کی نظروں سے گرانا نہیں چاہیے۔ میں نے اپنی بزدلی پر لعنت بھیجی اور پھر نائلہ کی خوابگاہ تلاش کرنے لگا۔ کئی کمروں میں جھانکنے کے بعد بالآخر مجھے نائلہ نظر آ گئی۔ وہ اپنی خوبصورت اور سادہ انداز میں سجی ہوئی خوابگاہ کی ایک کرسی پر بیٹھی کتاب پڑھ رہی تھی۔ میں نے تالوت کی طرف دیکھ کر گردن ہلائی۔ خوب تو اندر چلو نا یار، اس نے بے چینی سے کہا، اور میں نے دروازے پر دباؤ ڈالا، لیکن دروازہ اندر سے بند تھا۔ تب میں نے دروازے پر ہلکی سی دستک دی۔ کون؟ نائلہ کی مترنم آواز سنائی دی، لیکن میں نے کوئی جواب نہ دے کر دوبارہ دستک دی۔ ساتھ ہی ساتھ شیشے سے اندر بھی جھانکتا جا رہا تھا۔ نائلہ نے کتاب بند کر کے رکھ دی اور پھر دروازے کی طرف بڑھی۔ سفید شب خوابی کے لباس میں وہ بہت خوبصورت نظر آ رہی تھی۔ بہت حسین ہے، تالوت نے میرا شانہ دباتے ہوئے کہا، لیکن میری جان پر بنی ہوئی تھی۔ نہ جانے میرے ساتھ نائلہ کا رویہ کیسا ہو۔ بہرحال دروازہ کھل گیا اور نائلہ نے اندھیرے میں آنکھیں پھاڑ دیں۔ وہ میری شکل نہ دیکھ سکی تھی۔ میں جلدی سے اندر داخل ہو گیا۔ تالوت بھی میرے پیچھے ہی تھا، اور پھر مجھے دیکھ کر نائلہ کے منہ سے ایک ہلکی سی آواز نکل گئی۔ اس کے چہرے پر خوف اور پھر غصے کے آثار نظر آئے۔ میں کمرے کے درمیان کھڑا اسے دیکھ رہا تھا، اور وہ بھی ہونٹ نیچے مجھے گھورے جا رہی تھی۔ پھر اس نے سخت آواز میں کہا، کیوں آئے ہیں؟ کیا چاہتے ہیں؟ آواز اس قدر پررعب تھی کہ میرے منہ سے ایک لفظ بھی نہ نکل سکا۔ میں نے گھبرائی ہوئی نگاہوں سے تالوت کی طرف دیکھا۔ وہ اس دلچسپ سچویشن سے پوری طرح لطف اندوز ہو رہا تھا۔ اگر کسی بری نیت سے آئے ہیں تو صرف اتنا عرض کر دوں، مجھے اپنی عزت اپنی زندگی سے زیادہ پیاری۔ بری نیت سے تمہاری کیا مراد ہے نائلہ؟ میں نے بمشکل خود پر قابو پاتے ہوئے کہا۔ آپ ایک جرائم پیشہ انسان ہیں۔ انسانی زندگی اور عورت کی عزت و عصمت کی آپ کی نگاہوں میں کیا وقعت ہوگی، اور پھر اس طرح کسی نوجوان لڑکی کی خوابگاہ۔ بس نائلہ، اس سے زیادہ کچھ نہ کہوں۔ میں تم سے کچھ گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ عامر صاحب، اوہ میں بھول گئی، آپ نے تو اپنا نام بھی غلط بتایا تھا، شاید عارف صاحب۔ ہاں، تو میں عرض کر رہی تھی، مجھے اپنی عزت اور وقار کا سودا کسی قیمت پر نہیں کرنا۔ براہ کرم آپ یہاں سے نکل جائیے۔ تم سے گفتگو کیے بغیر نہیں جاؤں گا۔ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اس نے میرے لہجے کی مضبوطی سے مروب ہوئے بغیر کہا۔ میرے بارے میں تمہیں کیا معلوم ہے؟ بہت کچھ۔ مجھے علم ہے کہ آپ ایک جرائم پیشہ انسان ہیں۔ آپ نے اپنی فرم میں ڈاکہ ڈالا اور فرار ہو گئے، اور پھر آپ یہاں پکڑے گئے۔ آج صبح کے اخبار سے یہ بھی پتہ چل گیا کہ آپ ایک خطرناک انسان ہیں اور حوالات سے فرار ہو گئے۔ بس مجھے ایک بات کا دکھ ہے عارف صاحب، کہ میں زندگی میں پہلی بار کسی سے متاثر ہوئی تھی، لیکن وہ میرا فیصلہ غلط تھا، جس کے لیے میں بھائی جان سے ہمیشہ شرمندہ رہوں گی۔ میں آئندہ خود اپنی قسمت کے بارے میں کبھی نہ سوچوں گی، یہ فیصلہ میرے والدین ہی کریں گے۔ میں بھی کچھ کہنا چاہتا ہوں، کہہ دیں۔ میں سننے کے لیے مجبور ہوں۔ کاش آپ مجھے باہر جانے کا موقع دیں تو میں بھائی جان کو جگا کر آپ کو گرفتار کرا دوں۔ یہ موقع میں خود مسٹر آصف کو دوں گا، تم اس بارے میں فکر نہ کرو۔ میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ میں اتنا برا آدمی نہیں ہوں جتنا تم سمجھ رہے ہو۔ اگر میں برا ہی ہوتا تو ہوٹل کی تنہائی میرے لیے بہت بھیانک ہوتی، اور پھر اس وقت کون تمہاری مدد کو آ سکتا؟ بھولی لڑکی، اپنی کہانی سنانا فضول ہے۔ صرف اتنا کہہ کر واپس جا رہا ہوں کہ اگر ہو سکے تو اپنے دل سے یہ خیال نکال دینا، حالات نے مجھے جو کچھ بنا دیا ہے میں وہ نہیں ہوں۔ خدا حافظ، زندگی کی آخری سانس تک کے لیے۔ میں دروازے کی طرف مڑ گیا۔ وہ خاموش کھڑی رہی۔
तालूत के चेहरे पर मायूसी के तासरात थे। वो ओंठ सिकोड़े मेरे साथ बाहर निकल आए। फिर उसने चलते चलते मेरी आंखों पर हाथ रख दिया और अब हम उस मकान से काफ़ी दूर खड़े थे। ये तो कुछ ना हुआ, तालूत ने होंठ सिकोड़ते हुए कहा। क्या मतलब? मैंने पूछा। मैंने सोचा था कि हुस्न इश्क के दिलकश मनाजिर होंगे। ही, वो अपने मखसूस अंदाज में हंस पड़ा। दांत बंद करो यार, वो गलत फहमी का शिकार हो गई। मैंने कहा। जाने दो, वसी दुनिया पड़ी है। हाँ, तुम्हारी एक बात से मुझे इत्तेफाक है। कौन सी? तुमने कहा था तुम उसके भाई को एक मौका फराहम करोगे। मैं उसके हक में हूँ। क्या मतलब? मैं चौंक पड़ा। तुम उससे ज़रूर मिलो, बल्कि कल उसके दफ्तर मिलो। हम थोड़ी सी तफरीह करेंगे और फिर यहाँ से निकल चलेंगे। धर लिए गए तो इस बार निकलना मुश्किल होगा। मैंने कहा। मेरी तौहीन मत करो, बस तमाशा देखो। आज रात आराम करेंगे और कल उसके दफ्तर चलेंगे। जैसी तुम्हारी मर्जी, मैंने शाने हिलाते हुए कहा। लेकिन मेरे दिल का खुदा ही हाफिज था। न जाने तालूत के इस तमाशे में मेरा क्या बने। हम दोनों होटल वापस आ गए। रात का खाना खा ही चुके थे, अपने बिस्तरों पर पहुंच गए। तालूत कुछ सोच सोच कर मुस्कुरा रहा था। क्या बात है? मैंने मुस्कुराते हुए देखकर पूछा। मैंने महसूस किया था कि उसकी बातों में शिकायत का आंसर मौजूद था। वो तुमसे बदजन ज़रूर हो गई थी, लेकिन इसके बावजूद उसके अंदाज में मोहब्बत की झलक मिलती थी। लेकिन अब कभी उसका दिल मेरी तरफ से साफ नहीं होगा। ज़रूरत भी क्या है? क्या हमारे लिए साफ दिल वालों की कमी है? तुम देखते रहो दोस्त, मैं कैसे चक्कर चलाता हूँ। दुनिया भर की दिलचस्पियाँ हमारे कदमों में होंगी। बस तुम मेरी किसी बात से इनकार मत करो। जो कहूँ करते रहो। ठीक है भाई, इसके सिवा अब चारा भी क्या है? मैंने बेचारगी से कहा और फिर करवट बदल कर लेट गया। लेकिन नींद आंखों से कोसों दूर थी। नायला के सख्त अल्फाज, सख्त चेहरा याद आ रहा था, दिल लुट रहा था। फिर मैंने सोचा मेरी हैसियत अब बदल गई। हुस्न इश्क की चाशनी अब मेरे लिए नहीं, ये तो शरीफ लोगों का काम है। आइंदा मुझे किसी लड़की से इस कदर मुतासिब नहीं होना चाहिए कि गधा बन जाऊं। बस वक्ती तफरीह और ताल्लुक भी यही चाहता है। इसके अलावा मेरी ज़िंदगी तो अब दांव पर लगी हुई, कुछ भी कर लूं। अगर तालूत के कहने पर भी अमल ना करूं तब भी राह मफर नहीं है। पकड़ा जाऊंगा और ज़िंदगी जेल में से गुजर जाएगी। इससे बेहतर यह है कि उसकी हिदायत पर अमल करता रहूं, और अगर किस्मत ख़राब हो और फंस जाऊं तो इसे अपना मुकद्दर समझूं। इसके सिवा चारा नहीं है। आखिरी बार मैंने दिल को मजबूत किया और सख्ती से अपने मौक़िफ़ पर जमे रहने का फ़ैसला कर लिया। अब किसी लड़की से मुझे कोई दिलचस्पी नहीं थी। मेरी पसंद सिर्फ शहना थी, और अब वह लड़की मेरी मंजूर निगाह होगी जो मेरी रातों को दिलकशी बख्श दे। बाकी सब बकवास है। मोहब्बत, वफा सब हिमाकत की बातें हैं। किसी से दिल न लगाओ, गधे बन जाओगे। अगर तालूत न मिलता तो इस इश्क का नतीजा बहुत ख़राब होता। दौलत तो गई थी, जेल भी होती, और जेल से निकलने के बाद ठोकरें ही ठोकरें। ठीक है बेटे तालूत, अब तुम मुझे अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ही पाओगे। अब मैं एक मफरूर मुजरिम हूँ और मुझे उसका एहसास है। और इस आखिरी फैसले के बाद मैं इत्मीनान से सो गया। दूसरी सुबह दर हकीकत में बदला हुआ था। मेरा दिल सख्त हो गया था और मुझे कोई खौफ नहीं था। तालूत ने भी मेरी इस बदली हुई कैफियत को महसूस किया और मुस्कुराने लगा। बहरहाल उसने इस सिलसिले में कुछ नहीं कहा और फिर गुस्ल से फारिग होकर हम लोग नाश्ता करने लगे। तालूत ने अपनी फरमाइश की चंद चीज़ें मंगवाईं। नाश्ते से फारिग होकर तालूत ने मेरी तरफ देखा। क्या प्रोग्राम है? उसने मुस्कुराते हुए पूछा। आसिफ के यहाँ चलेंगे? तब फिर तैयारी करो। और हम तैयार होने लगे। मैंने सूटकेस में से सबसे उम्दा लिबास निकाला। तालूत ने भी एक खूबसूरत सूट निकाल लिया। उसने सूट पहना, टाई पहनी, बाल भी मेरे ही अंदाज में बनाया, और फिर हम दोनों मुस्कुराते हुए बाहर निकल आए। अब मुझे कोई खौफ नहीं था। हमने एक टैक्सी रोकी और उसमें बैठ गए। रास्ते में तालूत आहिस्ता आहिस्ता मुझे अपना प्रोग्राम बताने लगा, जिससे सुनकर मैं हंसे बगैर न रह सका। मैंने उसके प्रोग्राम को पसंद किया। दर हकीकत हम एक उम्दा तफरीह करने जा रहे थे। थोड़ी देर बाद टैक्सी पुलिस हेड ऑफिस की इमारत में दाखिल हो गई। मैंने नीचे उतरकर बिल अदा किया और फिर मैं और तालूत आसिफ के दफ्तर की तरफ चल पड़े। आसिफ की कार बाहर खड़ी हुई थी, जिससे अंदाज़ा हो गया कि वो अंदर मौजूद था। आज के लिए इतना ही। आगे देखिए आप, इसको सुनिए कि आसिफ के दफ्तर में इनका क्या हाल होता है। ये फिर से गिरफ्तार होते हैं या नहीं होते हैं, इसके बारे में अगले एपिसोड में हम आपको बताएंगे कि इनका क्या हुआ। वैसे भाइयों, जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आगे आने वाली वीडियोस भी उनको मिलती रहें। आगे हम इंशाल्लाह इसमें तकरीरें भी डालेंगे, इस्लाही प्रोग्राम भी करेंगे। जो भी हो सका, जितना भी हो सकेगा आप लोगों के लिए हम करेंगे। इसको आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया, ताकि आगे आने वाली हमारी वीडियोज़ जो है आप तक बआसानी पहुँच सकें। वक़्त वस्सलाम, अल्लाह हाफिज़।